जिब्रील अमीन अलैहि बट कणिक टोटली पीली थी वेंदी है 6 महीने के अंदर रेडी थी ता एक कणिक काटो वही तक चैनल लाइक लाइक सब्सक्राइब। हेलो जी, तो व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करें सारे मेरा खैर है। तो आज देख सारे नवे छोटे से प्यारे से खूबसूरत जी व्लॉग में तो खुशामदीद। तो व्यूअर आज ही जबरदस्त वीडियो स्टार्ट करने से पहले सारे चैनल करके लाइक सब्सक्राइब शेयर और स्टार्ट करने आज की मजेदार जी वीडियो। तो व्यूअर आज पर फिर एक ऐसी लोकेशन ऐसी ब्यूटीफुल प्लेस पे मौजूद है जरा कि आज सेम चीज़ है, यानी कि घास सेम है, एवरीथिंग सन हर चीज़ पहले वाली कार है, बट जरा इतना सुकून है ना वो थोड़ा जहा चेंज है। यानी कि इतना कि जी वाइब है इतों की, जरा इतों का माहौल है, चीज़ा हर चीज़ सेम है, बट एक अलग सुकून है, अलग चाहत, अलग चीज़ है इतना। तो मैं नज़ारा करें ना, सब तो पहले सूरज का चेक करो। अज थोड़ा जहा बादले ने शिकंजे दे आया करे, 12 साढ़े 12 का टाइम ठीक है, बट हाली तक सूरज अपनी पूरे रिदम दे नहीं आया। क्यों? क्योंकि अज बादले के शिकंजे दे आया खड़े। तो फिर तोरा भी राज पैदल कमान चाहते अज भी ना पे घा उठावण, घा के खिलाफ जिहाद करन, चल दो घा कपे नो। मैं क्यों ना आज पैदल सफ़र किया वजे यार, मोटरसाइकिल चला चलाते ना इंसान थक वेंदे, आखिर एक ना एक हर चीज़ की थक वेंदे। बट अज मैं क्यों ना थोड़ा जहा अपने लत्तें को भी ट्रेनिंग दूँ, ताकि अगू ते अगर कि मसला मसाइल तो अस टुर भी सकूँ, ये ना जो भी बाइक मशीनरी दे अस हिल के थे खड़े हो। तो तुरा भी राज ही खूबसूरत जगह, खूबसूरत सफ़र को अबूर करे दिए बिना पे केडे खाक पन। तो हाँ, ये चीज़ा मैं तो डेली रूटीन के मुताबिक लिखे ना, बट आज थोड़ा जो मैं पैदल चलते रूटीन चेंज कर दे तो बल मिलो तो जल दो खा कपे दो बल मिल दो थोड़ी देर बाद। फिलहाल वास्ते नहीं चाहिए सब तो पहले चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करते प्यारा जो कमेंट करो मेरे किते ना तो ही सबसे किते ही खूबसूरत सूरज दे वास्ते। बाकी अगर मैं भी तो पसंद ना हो तो मेरे वास्ते भी एक सोना जो कमेंट करे। तभी पर तो मेरी खावा कणिक एक तुसा रोटी खाते वे, रोटी हर इंसान रोटी दी तलब रखे, हर इंसान को रोटी चाहिए है, बट वो रोटी अंधी किमें उनका सोर्स क्या है, वो किमें पैदा थी है। तो मैं तो छोटा जब नज़ारा करवा चाहे करो कणे के हिंदे तो कोई चीज़ भी कहनी जरूरत पे, ना ही सिट्टा नहीं जरता पे, ना ही कोई चीज़ तो कोई थकर कहनी जरूरत पे। बट ये हाली स्टार्टिंग दे विच है, यानी कि शुरुआत दे विच हाली वधदी पे नहीं बढ़ोतरी थी पई है। तो हिंदे विच सिट्टा आई थिंक कितें निकता भी खड़ा हो सी, लेकिन इतना कि फिलहाल मौजूद कहनी। तो जेरिया जेठिया कड़कियां ना उन्हें दे आई थिंक हौले हौले सीटे भी निकलते पे। ये जेठी नहीं, ये कुछ पुरानी यानी कि लेट राधी हुई, यही वजह तक सीटा कैन निकलता पाया। तो ये कणिक तो आखो घा भी सेम है, कणिक भी सेम है, ये क्या सीन है? तभी बार कणिक ते घा दे कोई फर्क क्या नहीं होता जिस टाइम वो स्टार्टिंग दे होंगे। जेरे वेले जो ही कणिक वधदी वेंदी, जो ही हुंदा नक्शा तब्दील थी वेंदा, जो ही सेज दी तपिश चेंज ज़्यादा थी वेंदी, उस टाइम कणिक का कलर भी चेंज थी वेंदा। क्यों? क्योंकि कणिक पीली दाना होंदा पीला थींदे, ते दाने का आई थिंक मैं कन्फर्म कहीं, बट कणिक टोटली पीली थी वेंदी है 6 महीने के अंदर रेडी थी है। तो एक कणिक को स्टार्ट देख गिनो तुसा इंशाल्लाह। तो मैं नेक्स्ट टाइम भी दिखे सा जिस टाइम कपीसी वो तो खैर तुसा शेरी खां दी चैनल दे एवरीथिंग देख सो। बाकी ये देखो इहा तुसा खंदो अल्लाह दे बंदे, इहा तुसा भी खंदो। बाकी दिल तो खा के फिर जुमे वास्ते आज खास तौर पर खास आज जुम्मतुल मुबारक भी है। ते रात जरी है ना बड़ी कमाल दी रात है, बड़ी कमाल, यानी कि शबे महराज दी रात है। जेरी हाँ जेरी रात जेरे पहर जेरे लम्हे दे सारे आका सारे दू जहाने ते मौला जेरे के हज़रत मुहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद लम्हे दे अंदर दुनिया ज़मीन तो ला मकान तक सफ़र किते, सिर्फ चंद लम्हे के अंदर 500 साल 1000 साल का सफ़र सिर्फ मेरे आका चंद लम्हे छोटे जे लम्हे के अंदर किते। तो ये मेरे हुजूर की शान है। बाकी आज शब महराज की रात है, तो मेरे किते भी दुआ कराए, अपने किते भी दुआ कराए, खूब इबादत कराए, अल्लाह से साकू भी तौफीक दे इबादत करने दी। तो ही टाइम में पहुंच जाए अपने घा के अंदर। बाकी इंशाल्लाह शब महराज दी एक तो नाच सुन ऐसा खूबसूरत अंदाज दे एक अलग ब्लॉग बना दे सके सा। तो वेट रहे है, अगर सुनावनी हो तो ही चैनल के कोई ब्लॉग के कमेंट जरूर कर दी। बाकी दिल दो घा शा कपे नू फिलहाल वास्ते दी इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़। फाइनली सवारी चल गई है, मेरे को मेरा सफर जारी और सारी है। पर घाट तो मैं बड़ा रवाना कर जुड़े बड़ी दूर में गोल है। मैं लेना हूँ दुकान अपने शटल मरे ना दुकान के खोल आया हम बंदे है को आते जो भी यार ना ध्यान करें बिल्कुल शटल मरे नो गल रखो अगू दी कहानी सुने लो। व्यूअर खुद को मेंटेन रखना, खुद दी थोड़ी जी प्रैक्टिस करवावण, यानी कि खुद को चलावण अच्छी गाल है, बेहतरीन गाल है। लेकिन कुछ सिर ते चाहते आवन ते वल टुरदा आवन बड़ा औखा काम है, बड़ा औखा काम है। जेरे सफ़र गुजरे ना बेनी होए अल्लाह कमाल गुजरी है।
بٹ جس ٹائم واپسی آیا نا تو بریک میں خارش اللہ بڑا مسئلہ دسیا میرے جسم تے پتہ نہیں کیا ایسا سین تھی میں دیکھی میں خود غصہ میں گیا میں کیتا ہویا تے خیر اتنا پریشرائز تھی گیا میں تے واللہ رب وسیلہ بنا رہے خدا دی قسم جو ہی میں مین روڈ تے چڑھیاں سڑک دے اوتے جو ہی میں گھا چاہ تے سڑک دے اوتے چڑھیاں آئی تے ایک آدھا منٹ میں گھا سر تے چاہتا ہو سی تے پر رکشا آ گئے رکشے دے گھا لگ تے ہن میں پٹھوا چھوڑی ہے تے ہن دکان بھی بند کرنا پیا اج نواں مال ہے وہ بھی تو انشاءاللہ کل دے ولاگ دے دکھے ساں کہ کیڑا مال ہے کیویں کپڑے تے باقی جلدوں ہن جمعہ تا کرے نو دکان بند کر دے ول مل تھوڑی دیر بعد سب تو پہلے میری طرف تو جمعہ تک مبارک ول ملتا تھوڑی دیر بعد پھر واسطے لا ایسے بھی بار ایک سوچا سمجھا کی گل ہے نا انسان ہمیشہ مال ہی رہے مجھے چیک کرو ہے میری لائف واللہ کمال انجوائے کرے نہیں نہ ہی کسی دی ٹینشن اپنی کھیل دے پرلے مست بیٹھے تے اے آخر وزن میرے ہوتے اے گھال آخر اوے میرے ہوتے آ گیا جتنا ہی بچن چاہیاں اتو ہی چاہیے بٹ خیر کچھ نہ کچھ رستہ فرق آن نہیں دے باقی جلدو گھر میرا علاقہ تو سارے دیکھے نا جمعے دی تیاری کریں گا بل ملتا ہوں گھنٹے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید تو یار فائنلی تو ابھی اپنے گھر دے کم نکلا دے دکان تو ٹھیک ہے فائنلی جمعے دے تیاری کرتے تھا دوں فریش دے دے بنا پہ تو یار کافی مزہ آندے جرے انسان اپنی ذمہ داریاں اپنی چھوٹے چھوٹے کم نپٹات جس ٹائم فریش تھی ہے نا جیرے ویلے فریش تھی تے رب دی بارگاہ دے وچ پھنجن پوے تے ہوں ویلے جڑا سکون ملدے نا انسان دی ذات کو تاں اے بڑا کمال دا ہوندے باقی دل دوں ہن جمعہ پڑھ دوں شکر تے الحمدللہ کہ رب نے ایک مزید جمعہ پڑھن دی سب توفیق دیتی حالی توفیق کہیں سی دیتی یعنی کہ حالی صرف ارادہ کیتے سے ارادہ پختہ ارادہ کرن دی توفیق دیتی ہے باقی پڑھن دی کیا پتہ سب مہلت بھی ملدی ہے یا کہنا زندگی بہت ہی مختصر جی ہے مختصر کہیں ویلے بھی چیپٹر کلوز تھی سکتے تا بی کیئرفل اینڈ رب کو راضی کرو آئی ایم ویری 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 بیڈ پرسن بیکاز مائی انگلش اوکھی تھی ویسی تے خیر جو بھی ہے جلدو جمعہ پڑھنا تے جمعے تے میرے کیتے بھی دعا کرے اپنے کیتے بھی دعا کرے تے خوبصورت سورج بھی فل نکل آوے ہیرے واسطے بھی دعا کرے باقی جلدو فی الحال واسطے دیا جائے اجازت میں کہ تو اپنی تیار تھی آیا لگتا کہ میں نا یار یہ تو دس دیتا کرو کہ شیری بھائی یو آر لوکنگ سو نائس یو آر لوکنگ سو کیوٹ دس اے جڑا وقت ہوندے نا اے جڑے ویلے دیہاتی بندہ کلیئر تھی تے صاف ستھرا تھی تے ریت مٹی دے وچ گزرے تے اون دے پیر میلے تھی ونجن اے لمحہ بڑا خطرناک ہوندے باقی خوبصورت پھول انجوائے کرو پھول صرف تمہارے واسطے جلدوں جمعے پڑھ دوں فی الحال واسطے دیو جی اجازت اے میرا نانا بیٹھی نانا خیرے بابا فصل رہی بیٹھے اپنی پٹھے کپے نہ بیٹھے پٹھے کرے نا پنجابی وچ گھا کپے نہ بیٹھے یار تو ساری سرا کی سنو نانا میرا کپے نہ بیٹھے گھا نانا کیا کیا کی دی گھنی گو ہے بکریاں اچھا چوکیاں بکریاں 5 بکریاں اچھا گمی چوکیاں ہیں 20 گمی ہیں 35 گمی ہیں اچھا کھیر شیر وچ دے کھڑو اپنا ماشاءاللہ واہ شکر اللہ کا ماشاءاللہ سی اے ہے میرا نانا اے ساری زمین اے جڑی تسا اتھو دے دے نا اے ہن گھر کینو لا تے جے تک بھی اکھ ویندی پئی نا ہی دی زمین ہے تو کو لگ سی میں کہ یار اے غریب ہو سی یا انکنے کچھ کہنا ہو سی بٹ دس از دا پاورفل مین آف دس ولیج یو نو یو انگلش تھوڑی عجیب تھی گئی تسا جان دو کہ ہمیشہ جڑا سادہ بندہ ہوندے نا پیسہ ہوں گے زیادہ ہوندے اے بیٹھے وے ایلون مسک ہیں ایویں گل نہ کہنا ایویں ہے چوکھا مال کٹھا کی دکھنی ہے 200-300 کروڑ نو شکر اللہ کا 200-300 کروڑ ہے تھی ویسی شکر اللہ چلو خیر نا میں نا پہ جمعے تے میں نے میرے ویوریں کو آگے چینل کو لائک کرو کاڈو وائیں دے چینل لائک سبسکرائب شیری پنجاب نا شیئر کرو باقی لو یو تھی گیا جلدو جمعہ پڑھ دو فی الحال واسطے دیو چاہیے اجازت اللہ حافظ اے ویور سارے علاقے دی جامع مسجد جتا کر جمعہ عید تھی ہے تے تو میں کافی مرتبہ اندا وزٹ بھی کروایا ایک دو دفعہ تا اللهم صلی علی سیدنا محمد حدیث مبارکہ دے اندر بجلی کنو زیادہ برکت ہے اندے اندر کہ بجلی تھوڑی رفتار نال چل دی ہے لیکن جڑا براق ہے او بجلی کنو زیادہ رفتار ہے چل دے جے تک ان دی نظر میں تے براق دی اتنا بڑا براق قدم چلنے جناب جبریل امین علیہ السلام نے
حضور अलैहिस्सलाम को फरमाया कि बुराक दे उत्ते सवार थी वो, बुराक दे उत्ते सवार थी ते रवाना थी वो। हुजूर अलैहिस्सलाम खार गए। जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने अर्ज किए थे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या वजह है कि आप बुराक दे उत्ते तशरीफ फरमा। शुक्र थे अल्हम्दुलिल्लाह तोरा मेरा जुम्मा पढ़ते एक दफ़ा वल तुम्हारे सामने हाजिर किया था। आज मौला पाक दा शुक्र है कि हम सबको एक दिया मजीद जुम्मा शबे महराज अता की थे। आज रात शबे महराज दिए तो सूरज जुम्मा तो मैं काफ़ी देर दा पढ़ा बट व्लॉग स्टार्ट नहीं कर सकिया बिकॉज माई करंट सिचुएशन इज नॉट एबल टू स्टार्ट व्लॉग। इंग्लिश यार समझ नहीं आती मैं इंग्लिश सही है लेना, अगर सही है लेना तो मेरे को लगता खराब है लेना, फिर खराब है लेना वाला दिल लाते ओके सही है लेना भी तो की में लेना। बाकी सूरज चेक करो रूप थी मरते टाइम को है ये जरा नज़ारा है ना वल्लाह कमाल नज़ारा है। बाकी आज मौलवी तकरीर किते आज क्योंकि शब महराज दी रात है तो वो आता पिया कि तुसा आई थिंक स्टार्टअप दे विच भी सुनी अगर मौलवी दी थोड़ी जी तकरीर सुनी गई तो इन्हें दा नाम हाफिज़ कमाल साहब ते वो आते पियान के हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस टाइम हाजिर थे ना वो रब दी बारगाह दे विच आई थिंक ये हुआ क्या रब दी बारगाह हाय अंबिया दी है ना रहा सही है। जिस टाइम रब दी बारगाह दे विच दाखिल रब दी बारगाह हम यानी कि आमने सामने थे। अच्छा यार छोड़ो मैं भूल गया। बाकी खैर आज शब महराज दी रात है वल्लाह कमाल रात है जिंदी जेरी पाक मुलाकात दे विच साको हुजूर याद रखा असा ना चीज़ बंदे को कि या अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे मेरी उम्मत को बख्श दे। तो खैर आज ही प्यारे कलिमात दे नाल आज दे व्लॉग का एंड करना पे। अगर व्लॉग अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब तो शेयर जरूर करें। सोचा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट व्लॉग दे विच फिलहाल वास्ते अल्लाह हाफिज़।